अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान और अब्बास और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों। नाज़रीन, एक बच्चा जो यूनिवर्सिटी जाकर अपनी तालीम हासिल करता है और दोबारा वापस इंडस्ट्री में आता है, तो इंडस्ट्री वाले ये कहते हैं कि आपकी जो नॉलेज है वो इम्प्लीमेंट नहीं हो सकती हमारी इंडस्ट्री में, क्योंकि आपका जो नॉलेज है वो आप जो भी यूनिवर्सिटी में सीख कर आए हैं वो थ्योरेटिकल था, प्रैक्टिकल आपको नॉलेज नहीं सिखाया गया। यूनिवर्सिटीज़ में प्रैक्टिकल नॉलेज ना होने की क्या वजह है, और जो उस्ताद कराम हैं यूनिवर्सिटी में वो किन किन मसाइल से दो चार हैं, क्योंकि जब तक उस्तादों के अपने मसाइल ख़त्म नहीं होंगे तो किस तरह से प्रैक्टिकल एजुकेशन आवाम को दे पाएंगे। और उस्ताद कराम जितने भी हैं हमारी यूनिवर्सिटीज़ के, उनके जो मसाइल हैं अच्छी तरह से हल भी नहीं हो रहे। आखिर क्यों, जानते इस प्रोग्राम। वेलकम बैक नाज़रीन, जिस तरह आज के इस प्रोग्राम में असातिज़ा के मसाइल के हवाले से बात कर रहे हैं, तो वहीं पर ही हमारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पर मौजूद कुछ असातिज़ा होते हैं जिन्हें काफ़ी मसाइल का सामना होता है। इस वक्त हमारे साथ ऑल पाकिस्तान ट्रैक एसोसिएशन असातिज़ा की जो एक तंजीम है उसके इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अहमद शहजाद साहब मौजूद हैं। बात करते हैं, जानते हैं कि जिस तरह से असातिज़ा के मसाइल जो हैं हमेशा हम देखते हैं कि कई इस हवाले से एहतजाज होते हैं, कई मुतालबात पेश किए जाते हैं हुकूमत को, और इसके जो बरअक्स है हुकूमती इक़दामात जो हैं कुछ ख़ास और मैसर दिखाई नहीं देते, जिसकी वजह से असातिज़ा बहुत परेशान रहते हैं। इनकी परेशानी हल करने के लिए अब हुकूमत क्या इक़दामात उठा रही है, क्या हुकूमती पॉलिसी से हमारे उस्ताद मुतमईन हैं, इस तमाम सूरत पे बात करते हैं। सर जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम शुक्रिया, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि टेन्योर ट्रैक सिस्टम के थ्रू जो उस्ताद जो हमारे हैं जिनने ज्वाइनिंग दी थी एजुकेशन सिस्टम में, क्या क्या दरपेश मसाइल हैं उनको? हमें जो है वो डॉक्टर अताउर रहमान साहब के दौर में ज़बरदस्ती समझ लें कि हमें ऑप्शन नहीं दिया गया था कि टेन्योर ट्रैक के अलावा एक अमेरिकन सिस्टम है, उसके तहत ना तो हमें पेंशन दी जाती है और ना ही हमें मेडिकल और ना ही कोई और सहूलियात दी जाती हैं, ना ही अगर हमारा टीचर ड्यूरिंग द सर्विस फौत हो जाए उन्हें 1 रुपया भी नहीं मिलता, उनकी फैमिली सड़कों पे आ जाती है। तो ये सारे मसाइल जो हैं, इसके अलावा हमें जो पुरकशिश उन्होंने पैकेज दिया था कि हम आपको डॉलर्स में तनख्वाहें देंगे और इस तरह करके, लेकिन उससे भी गवर्नमेंट बाद में मुकर गई और हमारी तनख्वाहें पहले 6 साल बाद बढ़ी थी, 2015 के बाद 2021 में बढ़ी थी, और 2021 के बाद जो है वो हम अभी तक उस 2021 वाले लेटर की इम्प्लीमेंटेशन के लिए भी तड़प रहे हैं और मुख्तलिफ़ फोरम्स पे ख़ास तौर पे HEC और मिनिस्टर्स और वज़ीर-ए-आज़म तक जो है वो हम अपीलें कर चुके हैं, लेकिन हमारी सुनवाई नहीं हो रही। अब जो है वो हम इस वक्त भी हम इसी कोशिश में है कि आगे बजट आने वाला है नेक्स्ट मंथ में, और हमें भी यही लग रहा है कि इस साल भी शायद हमें वो तनख्वाहों में बाकी जो असातिज़ा हैं हमारे BPS के असातिज़ा हैं उनको तो इजाफ़ा मिल जाता है हर साल, हमें 3 साल से फिर इजाफ़ा नहीं मिला। तो यानी इसका मतलब ये हुआ कि हमें 11 साल में सिर्फ एक दफ़ा जो है वह तनख्वाह में इजाफ़ा मिला, तो जो कि एक बहुत नाइंसाफ़ी की बात है। और इसके अलावा हमारे बहुत सारे असातिज़ा कोविड के दौरान और उसके बाद भी फौत हुए हैं, उनकी फैमिलीज़ जो है वो टोटली रोड्स पे आ गई हैं। सर ओवरऑल अगर पाकिस्तान की बात करें, कितने जो है नंबर ऑफ़ टीचर्स हैं जो कि इस टेन्योर ट्रैक सिस्टम से हमारे एजुकेशन सेक्टर में काम कर रहे हैं? तकरीबन 3000 असातिज़ा हैं पाकिस्तान की मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में वो पढ़ा रहे हैं टेन्योर ट्रैक सिस्टम के तहत, तो ये कोई बहुत बड़ी तादाद नहीं है। तो अगर हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ मद में जो हुकूमती अखराजात होते हैं उसका सिर्फ एक हिस्सा ही अगर हमारी तनख्वाहों के इजाफे में लगा दिया जाए तो ये कोई 1 अरब से भी कम की बात होती है, लेकिन और ये अप्रूव्ड शुदा इजाफ़ा है जो 2021 में नोटिफाइड है, उसमें भी हमें इजाफ़ा नहीं दिया जा रहा। हम जो है वो इंशाल्लाह अगले हफ़्ते हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस फाइल करने जा रहे हैं इसी बाबत के हमें हमारे हुकूक दिए जाएँ जो नोटिफाइड हैं, जो कि हुकूमत पाकिस्तान से मंजूर शुदा, कोई नई बात नहीं हम कर रहे। और बाकी तमाम असातिज़ा और बाकी तमाम जो सरकारी मुलाजमीन जो उनको बुनियादी हुकूक दिए जाते हैं, उनको मेडिकल का अलाउंस दिया जाता है, उनको सालाना इजाफ़ा दिया जाता है, इन सर्विस डेथ कंपनसेशन दी जाती है, ये सब कुछ हमें नहीं मिला। इवन पेंशन भी हमारी नहीं है, हमारे असातिज़ा अगर रिटायर होंगे तो उन्हें 1 रुपया भी पेंशन का नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब ये है कि हम ख़जाने पर बोझ नहीं है, हम ख़जाने पर जो है वो हम उसको फैसिलिटेट करें पाकिस्तान को। और ये इनमें से ज़्यादातर बेशतर जो असातिज़ा हैं वो दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटी से पढ़ के हैं, जैसे मैं ख़ुद फ्रांस से पढ़ के आया हूँ, हमारे बहुत सारे दोस्त अमेरिका से और UK से और जर्मनी वगैरह से पढ़ के आए हैं, तो ऑस्ट्रेलिया से भी आए हैं। तो ये वो लोग हैं जो वहाँ पर अगर सर्व करें तो उन्हें 6 से 10 हज़ार डॉलर आराम से महीने की तनख्वाह मिलती है, जो पाकिस्तानी रुपीज़ में काफ़ी सारे होते हैं। और पाकिस्तानी रुपीज़ में यहाँ पर हमें जो मिल रहा है आपको पता है कि उसमें हर साल, अच्छा मज़े की बात यह है कि हमारी तनख्वाह नहीं बढ़ती, लेकिन हर साल जब बजट में टैक्सेस में इजाफा होता है वो हम पे लागू कर दिया जाता है। सर अगर जैसा आपने बताया कि गुज़श्ता 11 साल से तनख्वाहों में इजाफा नहीं हुआ, दूसरी जानिब 11 साल में हम अगर महंगाई का स्केल देखें तो चीज़ें तो तकरीबन आसमानों तक पहुँच गई हैं,
اب جو موجودہ ہمارے جتنے بھی ٹیچرز ہیں ٹریک ٹینیور سسٹم سے جو ابھی اس وقت سرو کر رہے ہیں ایجوکیشن سسٹم میں، تو جس طرح سے 11 سال سے انہیں اکوموڈیٹ نہیں کیا جا رہا تمام صورتحال میں، کافی اساتذہ چھوڑ بھی گئے ہیں۔ بہت سارے اساتذہ چھوڑ رہے ہیں اور وہ پاکستان چھوڑ رہے ہیں۔ اب اس سے بظاہر یہ لگتا ہے کہ وہ چھوڑ جائیں تو کیا فرق پڑتا ہے، لیکن فرق پڑتا ہے۔ ہم نے یہ پالیسی دیکھی تھی پہلے بلوچستان میں، پنجاب کے اساتذہ کو جب وہاں سے واپس بھیجا گیا تو بلوچستان کی تعلیم کا حال آپ کے سامنے ہے۔ اب اگر یہی اساتذہ جو باہر سے پڑھانے کے لیے پاکستان آئے ہیں، اگر یہ ان میں سے زیادہ تر لوگ چھوڑ کے چلے جائیں گے پاکستان سے باہر، تو ان کا تو معاشی مستقبل جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن پاکستان کا اور پاکستان کے بچوں کا معاشی مستقبل جو ہے وہ تاریک ہو جائے گا۔ تو اس پہ گورنمنٹ آف پاکستان کو ہماری جو ارباب اختیار ہے، وزیر اعظم پاکستان سے ہماری اپیل یہی ہے کہ اس کو خدا را اس کو دیکھیں، کیونکہ یہ ایک چھوٹا مسئلہ نہیں ہے۔ پاکستان کی جو یونیورسٹیز میں جو اتنے اعلیٰ تعلیم یافتہ ٹیچرز پڑھا رہے ہیں، ان کو اس طرح سے دیوار پہ نہ لگائیں، دیوار کے ساتھ نہ لگائیں، تو ورنہ وہ پاکستان چھوڑنے پہ مجبور ہو رہے ہیں، کیونکہ ہمارا اس طرح سے آپ کو سب کو پتہ ہے جو چیز پچھلے 2 سال میں جتنی مہنگائی ہے، خاص طور پہ 2 سال میں، وہ کسی کے لیے بھی قابل برداشت نہیں رہی۔ میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، میری تقریباً 12 سال سروس ہوگی، میں اب ایسوسیٹ پروفیسر ہوں، تو میری جو 2013 میں تنخواہ تھی وہ تقریباً تھی $1200، اور اب اس وقت میری تنخواہ ہے $1900 کچھ ڈالر ہے۔ اگر ڈالر میں تنخواہ دیکھیں تو 12 سال میں میری تنخواہ کم ہوئی ہے، بڑی نہیں ہے۔ تو اور وہی وعدہ گورنمنٹ آف پاکستان کا جو ہم سے تھا وہ انہوں نے ہم سے وفا نہیں کیا، اور ہم یہاں پر سرو کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ ہمارے پاکستان ہے، ہم انشاءاللہ اس کو، لیکن بہت سارے لوگ ہیں وہ سسٹین نہیں کر پاتے، تو وہ چلے جائیں گے تو پاکستان کو نقصان ہوگا۔ تو ہماری گورنمنٹ پاکستان سے اپیل یہی ہے کہ جیسے باقی اساتذہ کو تنخواہوں میں اضافہ ہر سال بجٹ میں دیا جاتا ہے، ہمیں بھی اسی طرح جو ہے ہر سال بجٹ میں تنخواہوں میں اضافہ دیا جائے۔ ہوتا یہ ہے کہ ٹیکسز میں اضافہ جو ہوتا ہے وہ ہم پر لاگو کر دیا جاتا ہے، لیکن تنخواہوں میں اضافہ ہم پر لاگو نہیں کیا جاتا۔ یہ شدید ناانصافی ہے، اور ہمارے بہت سارے اساتذہ ہیں، ہمارے پاس اس کا پورا ایک ریکارڈ ہے، ہم HEC کو بار بار پیش کر چکے ہیں، جو فوت ہوئے ہیں ڈیورنگ دا سروس۔ اب وہ فوت ہوئے ہیں تو ڈیورنگ سروس ڈیتھ جو کمپنسیشن انہیں نہیں دیتے، ان کی فیملی باقاعدہ روڈ پہ آتی ہے، وہ ان کے گھر والے فیملی ختم ہو جاتی ہے، گھر والے ادھر ادھر ہو جاتے ہیں، تو ان کو $1 بھی نہیں ملتا۔ اس کی بنسبت اگر ہمیں پورا ایک شیڈول ہے بیسک پے اسکیل والے ٹیچرز کا، اگر اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے ڈیورنگ سروس، تو انہیں جو ہے وہ 10 ملین سے 20 ملین تک روپے دیے جاتے ہیں، اور گریڈ وائز نا، گریڈ کے لحاظ سے، تو وہ جو ہے وہ ہمیں بالکل نہیں دیے جاتے نہ۔ اور اب یہ جاب سیکیورٹی ہے ہی نہیں، ہمارے جاب اسٹرکچر ہے ہی نہیں، تو ہمارے ساتھ جو بنیادی وعدہ تھا وہ بھی پورے نہیں کیا گیا، جو کہ تنخواہوں میں اضافہ بھی نہیں دیا جا رہا، تو ہم بڑے ہی پریشان ہیں۔ ٹینیور ٹریک اساتذہ جو ہے جتنے اساتذہ ہیں سارے جو اعلیٰ یونیورسٹی انٹرنیشنل ان یونیورسٹیز میں پڑھ رہے تھے، ان سب ٹیچرز کو پاکستان لایا گیا تھا اور انہیں جو ہے یہاں پر سروس کرنے کہا گیا تھا، اور پھر یہ درپیش مسائل ہیں ان کے۔ آخر میں سر یہ بتائیں، جا رہے ہیں کورٹ میں جا رہے ہیں اور سارے معاملے کو پرسیو کریں گے، کوئی بہتری کی امید نظر آ رہی ہے؟ انشاءاللہ ہمیں پاکستان کے وزیر اعظم پاکستان سے ہماری اپیل ہے، اور ہم جانا تو نہیں چاہتے تھے، اعلیٰ عدالتوں کا دروازہ کھٹکا ہم اسی لیے رہے ہیں کہ تاکہ ہمیں عدالتوں سے جو نوٹیفائڈ ہمارے حقوق ہیں وہ ہمیں ملیں۔ تو ہماری عدالت عالیہ سے اور وزیر اعظم پاکستان سے یہی اپیل ہے کہ ہمیں جو ہے وہ پڑھانے کے لیے وقت جو ہے وہ ان کاموں میں ضائع نہ کرنے دیں، ہمیں اسی پر ہی اپنا ذہن کھپانے دیں، اور تاکہ ہم اب یکسوئی سے پڑھا سکیں بچوں کو، یکسوئی سے پڑھا سکیں۔ آخر میں سر، جو ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے جہاں پر جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈس کے مطابق 4% ایجوکیشن کو دیا جانا چاہیے تھا تاکہ ایجوکیشن کا معیار بہتر ہو، لوگ اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکیں، اسٹوڈنٹس کے لیے اسکالرشپس، ٹیچرس کے جتنے بھی مسائل ہوتے ہیں ان کے جو ہیں تنخواہوں کے مسائل اور دیگر مسائل، کیا 4% ہماری گورنمنٹ ہمارے ایجوکیشن سیکٹر کو دے رہی ہے؟ 1% بھی نہیں دے رہی، ناٹ ایون 1%۔ ٹھیک ہے، اب تعلیم ہمارے پاکستان میں انفارچونیٹلی آخری فہرست کے اینڈ میں بھی نہیں آتی تعلیم ترجیحات میں، تو اس کی وجہ سے جو حالات ہیں وہ آپ کو پتہ ہے۔ اب اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ باہر، ابھی میں ادھر یہاں پر وہ پچھلے 2 سال میں ریکارڈ نمبر آف اسٹوڈنٹس نے باہر اپلائی کیا اور باہر گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ ہم سے ریفرنس لیٹر بنواتے ہیں، ہم نے بھی انہیں بتایا کہ چلو وہ جائیں گے، ہم تو یہاں پھنسے ہوئے ہیں، وہ آگے پاکستان کو ریونیو پاکستان بھیجیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ ایک بڑی الارمنگ سچویشن ہے کہ اگر ہم لوگ یہاں پر بچوں کو نہیں پڑھائیں گے، تعلیم کے لیے پیسہ نہیں دے گی گورنمنٹ پاکستان، تو پاکستان جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکے گا۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ۔ جس طرح ناظرین بات کر رہے ہیں، ہمارے اساتذہ جتنے بھی موجود ہیں ان سب کا یہی کہنا ہے کہ ایجوکیشن سسٹم کے معیار کو جہاں بہتر کرنے کی ضرورت ہے، وہیں ہماری گورنمنٹ جو ہے اس بجٹ میں ناٹ اے سنگل 1% بھی ہمارے ایجوکیشن سیکٹر کو دے رہی ہے، اور ٹریک ٹینیور سسٹم کے تھرو جتنے بھی
हमारे टीचर्स इस मुल्क में आए हैं वापस आला तालीम इंटरनेशनल जितने में भी टीचर्स वहाँ तालीम हासिल कर रहे थे, उन्हें जब पाकिस्तान बुलाया गया, ये दरपेश मसाइल हैं उनके जो कि गवर्नमेंट ने अभी तक हल नहीं किए, आखिर क्यों? मज़ीद भी इस पर बात करते हैं वक्त एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह बात कर रहे हैं असातिज़ा के मसाइल और टेन्योर ट्रैक सिस्टम के थ्रू जितने भी असातिज़ा कराम हमारे एजुकेशन सेक्टर में आए तो उन्हें मज़ीद क्या दरपेश मसाइल हैं, इस हवाले से मज़ीद बात करने के लिए हमारे साथ प्रोफेसर बशीर हुसैन साहब जो हैं मौजूद हैं। बात करते हैं सर, बताइएगा कि जिस तरह से बात कर रहे हैं जो हमारे असातिज़ा कराम जो कि इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे थे, अब पाकिस्तान ने सर्व किया हमारे एजुकेशन सिस्टम को, उन्हें कौन कौन से मसाइल ऐसे हैं जो कि अरसा दराज से दरपेश आ रहा है? जी, स्पेशली मैं बात करूँगा ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन। डॉक्टर बशीर हुसैन, तो मैंने न्यूजीलैंड से पीएचडी किया है 2011 में, तो उसके बाद ज़ाहिर काफ़ी लोग वहाँ भी सेटल हो गए, लेकिन मैं इस पर्पज़ के साथ आया कि अपना यूनिवर्सिटी अपनी को सर्व करूँ और अपने मुल्क को। तो यहाँ पर मैंने टेन्योर ट्रैक एज अ टेन्योर ट्रैक सिस्टम पर मैंने ज्वाइन किया एज असिस्टेंट प्रोफेसर, और एंड करंटली आई एम एसोसिएट प्रोफेसर फॉर द लास्ट 5 years। तो उसमें स्पेशली यानी कुछ हमें कुछ जो हमारे मसाइल हैं वो HEC की सतह पर हैं, हायर एजुकेशन कमीशन ने। तो ये जब सिस्टम लॉन्च हुआ टेन्योर ट्रैक का 2008 में, तो HEC ने कहा था कि ये ग्रेजुअली सारी जो फैकल्टी है वो हम टेन्योर ट्रैक पर शिफ्ट करेंगे, और उसके लिए रोड मैप भी दिया प्रॉपर, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस पर कोई अमल दरामद ना हुआ। और कुछ जो टीचर्स स्टार्ट में, मैं ख़ुद भी यानी इंटरेस्टेड था BPS पर आने के लिए, लेकिन यूनिवर्सिटी ने और HEC ने ऐसी पॉलिसी बनाई कि आई वाज फोर्स्ड टू जॉइन एट द TTS। तो मैंने डेफिनेटली वहाँ ज्वाइन किया, लेकिन उसके बाद ख़ुद ही HEC ने काम ये TTS स्टार्ट किया, और अभी लास्ट 2 years है। अब वो कहते हैं कि इसको अबॉलिश करें और BPS, लेकिन कोई रोड मैप भी नहीं है। तो ना रोड मैप है, ख़ुद ही आप एक दफ़ा कहते हैं इधर आ जाएं, फिर आप कहते हैं ये BPS पर, तो दिस इज़ मतलब अनजस्टिफाइड। आप क्या समझते हैं जो एजुकेशन सेक्टर है हमारा, जहाँ पर हुकूमत को बहुत ज़्यादा फोकस से काम करना चाहिए था, पॉलिसीज़ को बेहतर करना था, स्ट्रेटजीज़ अच्छी बनानी थी, ताकि एजुकेशन सिस्टम अगर हमारे मुल्क का बेहतर होगा, शऊर आ सकता है, तालीम से डेवलपमेंट्स हमारी बहुत अच्छी हो सकती हैं। जब जो स्टूडेंट्स हैं अच्छा पढ़ेंगे, अच्छा लिखेंगे तो आगे ग्रो कर सकते हैं। क्या समझते हैं हुकूमती लेवल पर एजुकेशन सिस्टम के लिए जो पॉलिसी या काम किया जा रहा है, कितना मुतमईन है उससे? देखें, उसमें जो पॉलिसी लेवल की जो बात है, इम्पॉर्टेंट इशू है कि पॉलिसीज़ में कंसिस्टेंसी नहीं है। यानी अगर हम HEC की बात करें तो HEC लेवल पर भी बहुत सारी पॉलिसीज़, एक पॉलिसी लेकर आते हैं तो उसको आगे रन करने के बजाय उसको स्टॉप कर देते हैं। तो जब तक पॉलिसीज़ में कंसिस्टेंसी नहीं आएगी, इवन टीचर्स के हवाले से भी और ओवरऑल एजुकेशनल पॉलिसीज़ में भी, लाइक वाइज फॉर एग्जांपल अभी अंडर ग्रेजुएट पॉलिसी अभी 2023 आई है, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट, और अभी 21 में भी आई थी। तो वो 21 वाले हमने सारी स्कीम ऑफ स्टडीज़ वो सारी चेंज की, और फिर विद इन ईयर वो फिर अभी वो पहले सेमेस्टर में बच्चे थे तो वो हमें चेंज करनी पड़ेगी। तो वो इनकन्सिस्टेंसी इज़ अ बिग इशू। अच्छा, लाइक वाइज सम टाइम ये ऐसा होता है कि HEC अपनी पॉलिसी को ख़ुद भी डिनाई करती है। भाई फॉर एग्जांपल ये मैं टेन्योर ट्रैक के हवाले से बात करूं तो इन्होंने हमारा नोटिफिकेशन एक इशू किया था 2021 में, सैलरी के हवाले से एक वो कैप कर दिया 35% कि जिस तरह बाकी फैकल्टी की इंक्रीज़ होगी तो ऑटोमेटिकली हमारी भी एनुअल बेसिस पर जब गवर्नमेंट बजट पर इंक्रीज़ करेगी हमारे भी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अपने ही वो नोटिफिकेशन को वो HEC नहीं मान रही, यानी इट इज़ नोटिफाइड बट वो उस पर इम्प्लीमेंटेशन है नहीं, और यही बाकी चीज़ों में इस तरह के इश्यूज हैं। तो अभी सर जिस तरह अभी बात कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि हमारी गवर्नमेंट जो है अपने बहुत बड़े बजट में जो 4% इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक हर मुल्क को, हर गवर्नमेंट को एजुकेशन सेक्टर को देना चाहिए, क्या हमारी गवर्नमेंट वो 4% डिलीवर कर रही? नहीं, आई डोंट थिंक 4%, तो वो 4% कर दे तो वो तो फिर मेरे ख्याल में काफ़ी इम्प्रूवमेंट हो सकती है। तो बजट एलोकेशन तो डेफिनेटली इससे बहुत कम है, और 4% भी हमारे कंटेक्स्ट में, अदरवाइज जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वहाँ तो 24% और इवन इससे भी मतलब ज़्यादा है। तो हम तो अपने 4% को भी फॉलो नहीं कर रहे हैं।
तो यूनिवर्सिटीज़ फिनंशियल क्रंच का भी यानी इसी वजह से कुछ इश्यूज़ हैं कि गवर्नमेंट लेवल पर जो प्रॉपर मतलब बजटिंग है वो भी एलोकेट नहीं होती। सर बाहर से पढ़ के आए हैं पाकिस्तान और बाहर की एजुकेशन में क्या क्या ऐसे फ़र्क समझते हैं कि बच्चे बाहर ही जाके समझते हैं कि हम पढ़ सकते हैं पाकिस्तान में पढ़ने? नहीं, देखें कि बाहर में डेफिनेटली यहाँ पर हम उस तरह चीज़ें लेकर नहीं आ सके, लेकिन जिस तरह बाहर है वो चीज़ें ऑटोमेटिकली मतलब चल रही होती हैं, रन हो रही होती हैं। वहाँ पर हमें कभी यानी एज अ PhD स्टूडेंट भी वो मुझे फैकल्टी मेंबर की तरह डील करते थे, एंड आई वाज कंटिन्यूसली ऑब्जर्विंग कि वहाँ पर चाहे डीन थे मेरे सुपरवाइज़र, बट वो टाइम ऑब्जर्व करते थे कि भाई 8 to 4 अगर टाइम है तो ही वाज सिटिंग देयर मे बी टिल एट 9, और मॉर्निंग में 4-5 बजे भी उठे उससे भी पहले। तो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें भी यानी लेनी चाहिए एज अ टीचर। तो यहाँ पर हमारे साथ भी कुछ इश्यूज़ हैं यानी ये। और आखिर में सर ये बताएं कि अभी जो मौजूदा हालात हैं टेन्योर ट्रैक सिस्टम के थ्रू जितने भी उस्ताद आए हैं, अब जो है मसाइल चलते आ रहे हैं, आगे कोई बेहतरी की उम्मीद नज़र आ रही है? बेहतरी की उम्मीद मुझे तो अभी अनफॉर्चुनेटली नहीं नज़र आ रही, लेकिन 2 चीज़ों पर एट लीस्ट वो फोकस करना चाहिए। एक तो जिस तरह ये सैलरी इंक्रीज़ जो HEC ने खुद ही पॉलिसी दी, उसी पॉलिसी को खुद ही इम्प्लीमेंट कर दे, और दूसरा उसमें जो पॉलिसीज़ है वो उसमें कंसिस्टेंसी ले आए कि जो जिन टीचर्स को जब हम खुद टीचर्स BPS पर जाना चाहते थे वो कहते थे नहीं TTS, तो आप खुद फोर्स कर रहे थे आप उसको रन करें। और एट लीस्ट फ्यूचर के हवाले से मेरे ख्याल में कोई एक सिमिलर सिस्टम होना चाहिए, चाहे BPS है या DTS है, और सारे एक पेज पर हों, और सब के लिए वो मतलब जो भी मैकेनिज़्म HEC बनाए वो सब के लिए सिमिलर हो, कंसिस्टेंट हो, ताकि किसी के साथ कोई अनजस्टिफिकेशन ना हो, और सेम पेज पर तो उससे चीज़ें कुछ रिजॉल्व हो सकती हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका, बहुत शुक्रिया सर। जिस तरह से नाज़रीन अभी बात कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको सुनवाया जो TTS के थ्रू जितने भी हमारे असातिज़ा कराम मौजूद थे उनके क्या क्या मसाइल थे। सर और भी बात ऐड करना चाह रहे हैं सर? क्या बात? एक्चुअली आपके चैनल का भी शुक्रगुजार हूँ 24 का, कि आप लोगों ने ये इस इम्पॉर्टेंट इशू को हाईलाइट किया, और आप पहले भी करते रहते हैं, तो आप लोगों ने ये इस पर अपना प्रोग्राम भी किया, तो आई एम हाईली ग्रेटफुल टू यू एज अ टीम एंड योर चैनल एज वेल। थैंक यू। बहुत शुक्रिया सर। जिस तरह बात कर रहे हैं नाज़रीन, TTS के थ्रू जितने भी हमारे असातिज़ा कराम हैं उनका ये कहना है कि आप सब टीचर्स को एक पेज पर लाएं, ताकि किसी के साथ कोई अनजस्टिफिकेशन ना हो, किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना हो, और तमाम तर सूरत हाल में जिस तरह अभी बात कर रहे हैं हमारी जो गवर्नमेंट है जिसे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक 4% तालीम को देना चाहिए, हमारे असातिज़ा कराम भी इस चीज़ से मुतमईन नहीं है कि आप 4% भी हमारी गवर्नमेंट एजुकेशन सिस्टम को फराहम कर रही है। जब तक हमारे एजुकेशन सिस्टम को बेहतर नहीं करेंगे, मसाइल इसी तरह से रहेंगे, और हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो कि ये समझते हैं शायद बाहर जाके जो तालीम है वो ज़्यादा मयारी है, बाहर जाके मुल्क से बाहर जाएंगे तो ही हम पढ़ सकते हैं, जबकि हमारे यहाँ पर थोड़ा सा पॉलिसीज़ और जो रिसोर्सेज है उन्हें अच्छी तरह से इस्तेमाल अगर गवर्नमेंट और हमारा जो एजुकेशन सेक्टर है वो मिलकर करेंगे तो ही आके हमारे इस निज़ाम में बेहतरी आ सकती है। मज़ीद भी इस तमाम सूरत हाल में बात करते हैं वक्त एक शॉर्ट ब्रेक हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह आज के इस प्रोग्राम में बात कर रहे हैं, हमारे एजुकेशन सिस्टम जो है स्पेशली यूनिवर्सिटीज़ में जब यहाँ पर स्टूडेंट्स पढ़कर जाते हैं फील्ड में, तो वहाँ उनका जो प्रैक्टिकल नॉलेज है वो लैक होने की वजह से इंडस्ट्रीज़ में उस तरह से सर्व नहीं कर पाते, जिसकी वजह से जो इंडस्ट्रीज़ हैं हमारी वो स्टूडेंट्स को उस तरह से फिर बेनिफिट नहीं कर पाती। तो हमारा अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी बढ़ रहा है, लिटरेसी रेट जो है पाकिस्तान में वो भी जो है कम होता चला जा रहा है। उसकी मेन वजह ये भी है कि जो हमारे यहाँ उस्ताद हैं उन्हें जो दरपेश मसाइल हैं जिसकी वजह से लोग जो हैं बाहर मूव करना चाहते हैं, ना कि पाकिस्तान में आकर यहाँ जो है आला तालीम याफ्ता लोग सर्व करना चाहते हैं। जिस तरह आज के इस प्रोग्राम में हमने आपको ये भी सुनवाया कि TTS के थ्रू जो लोग पाकिस्तान में आए थे, जो असातिज़ा कराम पाकिस्तान में पढ़ा रहे हैं, तो उन्हें जो है गवर्नमेंट ने जो मराद देनी थी वो मराद 15 साल गुजरने के बावजूद भी ना उसमें इजाफा हुआ, बल्कि उनकी तनख्वाहों में कमी होती चली जा रही है। आखिर क्या वजह है इसकी? गवर्नमेंट जो है अपनी पॉलिसीज़ पर स्टेबल क्यों नहीं रहती? गवर्नमेंट की पॉलिसी सस्टेनेबल क्यों नहीं होती? तमाम सूरत हाल में हमारे साथ बात करने के लिए हमारे सेक्रेटरीट के रिपोर्टर वसीम शहजाद साहब मौजूद हैं। बात करते हैं इनसे जनूबी पंजाब में जितने भी हमारे स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, इसमें जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है, अगर गवर्नमेंट जो है 4% तक हमारी एजुकेशन को दे रही है, तो यहाँ पर जितने भी हमारी यूनिवर्सिटीज़ के उस्ताद हो गए, स्कूल के उस्ताद हो गए, हमेशा परेशान रहते हैं कि जो हमारे जो लेबॉर्ट्रीज़ हैं, हमारे जो लैब्स हैं,
उनके लिए भी हमें फ़ंड नहीं पहुंच पा रहा, जिसकी वजह से प्रैक्टिकल नॉलेज देना बहुत मुश्किल हो जाता है। तमाम तो सूरत हाल पे बात करते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वसीम सलाम। साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि जिस तरह से आप सेक्रेटेरिएट कवर करते हैं, तो सेक्रेटेरिएट जो हमारा यहाँ जनूबी पंजाब का है, किस तरह से हमारे एजुकेशन सेक्टर को मजबूत करने के लिए एजुकेशन सेक्रेटेरिएट काम करता है? देखिए, सबसे पहले तो जनूबी पंजाब के टोटल स्कूल्स की हम बात करें तो जनूबी पंजाब में 256 सरकारी स्कूल हैं। उन 256 सरकारी स्कूल में रोज़ाना की बुनियाद पर हम बैठकर यही बात करते हैं कि जो नॉलेज हमें सरकारी स्कूलों में मिल रहा है और वो नॉलेज जो हमें प्राइवेट स्कूलों में मिल रहा है, दोनों में डिफरेंट है। अब उन दोनों स्कूल्स के अंदर हमें बराबर यकसा निसाब तालीम देने के लिए गवर्नमेंट ने एक इक़दाम उठाया जिसको हमने यकसा निसाब तालीम का नाम दिया, ताकि हम उन बच्चों को वो तालीम दे सकें जो सबके लिए बराबर हो, हमारी एजुकेशन वर्ल्ड लेवल पे बराबर की कम्पीट कर सके। वो बच्चे बड़े हुए, वो कॉलेजेस में आए, वो यूनिवर्सिटीज़ तक पहुँचे, हमने तमाम लेवल तक हमारे यहाँ 2 निज़ाम मौजूद रहे और निज़ाम में एजुकेशन हुआ ये कि जब वो प्रॉपर एक अच्छी एजुकेशन हासिल करने के लिए मुल्क से बाहर गए, वहाँ जाकर उन्होंने एजुकेशन हासिल की और जब उसके बाद वो दोबारा वतन वापस आते हैं तो उनको इस बेस पर बुलाया जाता है कि हम आपको एक ख़ास तनख्वाह जो है जो आप बाहर ले रहे हैं वो आपको अपने मुल्क में प्रोवाइड कर देते हैं। और ये एक ख़ास देर तक इसके ऊपर बात की जाती रही कि हमारे जनूबी पंजाब का या पाकिस्तान भर का जो टैलेंट है, हम उस टैलेंट को उठा के बाहर भेज जाते हैं। एक्सपर्ट लोग हमारे सारे बैठकर बैरून मुल्क लोगों को सर्व कर रहे हैं। तो हमारी जो मिट्टी ने हमारे मिट्टी के बीज थे जो हमने बोए, जो हमने पौधे लगाए, जिनका रिवार्ड और फल हमें हासिल करना था, वो तो सारा बाहर चला गया। उसको वापस फिर हमने लाने के लिए एक यकसा निसाब तालीम का उन्वान जो है वो क्रिएट किया और उसी यकसा निसाब तालीम के तहत जो प्रोफेसर्स को हमने वापस बुलाया, उनको हमने एक ख़ास रकम 2008 में प्रोवाइड की। वो 2008 में मिलने वाली रकम जितने भी वो डॉलर थे वो अभी तक बजाय बढ़ने के उससे भी कम हो चुकी हैं। अब ऐसी सूरत हाल में अगर उन असातिज़ा को जिनको बाहर अच्छी फ़ैसिलिटीज़, सेहत की फ़ैसिलिटीज़, बच्चों की फ़ैसिलिटीज़, बच्चों की तालीम की फ़ैसिलिटीज़, घरेलू फ़ैसिलिटीज़ और इसके साथ साथ आपके साथ जुड़े हुए लोगों की फ़ैसिलिटीज़ बाहर मिल रही हैं, वो छोड़ के अगर अपने वतन वापस आ रहे हैं तो आज 20 साल 15 साल बाद भी वो अगर उस स्टेज के ऊपर बिल्कुल ज़ीरो लेवल पर खड़े हैं तो स्टेट को सोचना चाहिए। अब स्टेट का मसला ये है गवर्नमेंट लेवल पे कि स्टेट जो भी नई गवर्नमेंट बनाती है वो गवर्नमेंट अपने रूल्स लेकर आती है और उन्हीं रूल्स के तहत तमाम चीज़ों को कम्पीट किया जाता है। हमारे बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं जनूबी पंजाब भर में, पाकिस्तान भर में, जो पेंडिंग पड़े हैं कि वो डिसीजन बाकी फर्दर पिछली गवर्नमेंट्स का था। नई गवर्नमेंट ने उसको उस तरह से परसू ही नहीं किया। नई गवर्नमेंट अपने रूल्स लेकर आती है, अपने तमाम तर मामलात लेकर आती है, उन तमाम तर मामलात को, पुरानी चीज़ों को उस पैरहन में ढालना पड़ता है। अब जब नई उसके अंदर वो इम्प्लीमेंट हो रहे होते तो वो प्रोजेक्ट भी फ्लॉप हो जाता है। इसी वजह से जो अब TTS के थ्रू जितने भी उस्ताद बाहर से पाकिस्तान आए और उन्हें जो कहा गया था कि उनकी जो तनख्वाहें हैं उन्हें डॉलर में तकरीबन $1200 जो उस टाइम मिल रही थी, अब वो $900 तक आन पहुंची है। तो अब क्या समझते हैं आप? एक तो इनके मसाइल हैं, हमारे स्कूल लेवल पे भी मसाइल रहते हैं, अब असातिज़ा के मसाइल किस तरह से इन्फ्लुएंस करते हैं स्टूडेंट्स पर? ज़ाहिरी बात है, देखिए एक ऐसा मुअल्लिम जिसने आपके बच्चों को तदरीस देनी है, आपके बच्चों को पढ़ाना है, अगर मेंटली तौर पर वही ठीक नहीं होगा, अगर वो मेंटली तौर पर सेटिस्फाई नहीं होगा तो वो नॉलेज को किस तरह से डिलीवर करेगा। आप देखेंगे कि जब मेंटल हेल्थ आपकी बहुत ज़्यादा अप्रोच करती है आपके टीचर्स की बच्चों के ऊपर, आपके बच्चों को हम कहते हैं कि मेमार होते हैं, उस्ताद वही बच्चों को बना रहे होते हैं। यूनिवर्सिटी लेवल पे तो उस्तादों का काम मज़ीद तेज़ हो जाता है क्योंकि वहाँ से निकलने के बाद हमारे पास ऑप्शन ही नहीं है वेट करने की। डायरेक्टली आपने फील्ड में मूव करना और फील्ड में जाके आपने जो कुछ यूनिवर्सिटी से हासिल किया उसको जाके इम्प्लीमेंट करके आलम करना है। अब ये भी हमारे यहाँ बड़ा मसला है कि अगर इस तमाम सूरत हाल को सोचें तो जो नॉलेज प्रैक्टिकल हमें यूनिवर्सिटीज़ में फ़राहम किया जा रहा है, जो हमें यूनिवर्सिटी में सिखाया जा रहा है, फील्ड तो सब कुछ डिफरेंट कर रहे हैं। हम वर्ल्ड लेवल पे अपने आप को कम्पीट ही नहीं कर पा रहे। हमारी मास्टर की डिग्री है, हम यहाँ पाकिस्तान से करते हैं, हम बाहर जाते हैं तो वो डिग्री हमारी बैचलर कंपेयर होती है। हम एमफिल पाकिस्तान से करते हैं, हमें बाहर जाके दोबारा एमफिल करना पड़ता है। हमारी PhD को बाहर का मुल्क मानने को तैयार नहीं है, हमारा एजुकेशन सिस्टम कम्पीट ही नहीं कर पा रहा। अब वो लोग जो बाहर जाकर जो है एजुकेशन हासिल कर कर वापस वतन वापस आए हैं, जिनको $1200 दिए जा रहे थे, अब उनको 15 सालों के बाद $900 पे वापस ले आया।
ان کا کیس بالکل بجا ہے جو ہائی کورٹ میں مختلف کورٹس کے اندر چل بھی رہا ہے۔ ایسی صورتحال میں میرا نہیں خیال کہ اگر آپ پچھلے آنے والے لوگوں کو اگر اس طرح کا بیہیو دیں گے تو ایک نئی کھیپ شروع ہوگی، ایک بہت بڑی نئی تعداد ہوگی جو آپ کے ملک سے باہر جا رہی ہوگی، اور وہ آپ کے ملک کی وہ تعداد ہوگی جس کو آپ اپنے ملک کا سونا کہہ سکتے ہیں، لال کہہ سکتے ہیں۔ آپ کے ملک کی کریم، آپ کے ملک کے ایکسپرٹ، آپ کے ملک کے اعلیٰ پائے کے لوگ جب آپ کے ملک سے باہر نکل کر دوسروں کو سرو کر رہے ہوں گے تو ظاہری بات ہے آپ اس کا نقصان بھگتیں گے۔ کہ لوگ واقعی جو ہے پاکستان سے باہر ہی سمجھتے ہیں کہ ہم باہر جائیں گے تو ہمارا فیوچر سیکیور ہوگا، پاکستان میں رہ کر کافی مشکلات کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا۔ کیونکہ آپ کا جس طرح ناظرین بات کر رہے ہیں، وسیم نے بھی جس طرح سے معاملات کو ہائی لائٹ کیا تو بالکل ایسے ہی ہے۔ گزشتہ سال کی بات کریں تو 6 لاکھ سے زائد جو طلبہ ہیں اعلیٰ تعلیم یافتہ ملک چھوڑ کر باہر جانے پر مجبور دکھائی دیے۔ یہی وجہ ہے کہ ایجوکیشن سسٹم کو جب تک ہمارا پریکٹیکل نظام تک نہیں لایا جائے گا یہ مسائل رہیں گے۔ مزید بھی اس تمام صورتحال پہ بات کرتے ہیں وقت ایک شارٹ بریک کا ہمارے ساتھ رہے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ایک طرف جہاں ہم نے جو اساتذہ کرام کو درپیش مسائل ہیں وہ سنوائے، تو اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جتنے بھی ٹیچرز ہوتے ہیں یونیورسٹی میں جو آ کر یہاں ایز اے لیکچرار یا ایز اے اسسٹنٹ پروفیسر جب بھرتی ہوتے ہیں تو ضروری ہوتا ہے کہ اکثر ٹیچر جو ہے پی ایچ ڈی بھی کرتے ہیں۔ جب پی ایچ ڈی کرتے ہیں تو اس کے لیے ریسرچ جو ہے کرنا بہت ضروری ہوتا ہے، اور ریسرچ گرانٹ کو لے کر جو ہے کیا مسائل ہمارے اساتذہ کرام کو، کیونکہ جب ڈیورنگ پی ایچ ڈی جب وہ ریسرچ کر رہے ہوتے ہیں تو ریسرچ کرنے کے لیے اور ریسرچ گرانٹ اس میں ایچ ای سی، یونیورسٹی، ہماری گورنمنٹ، یہ تمام تر جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں کیا انہیں فیسلٹی پرووائڈ کرتے ہیں۔ تمام تر صورتحال میں بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر محمد حنیف صاحب موجود ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ یہ بتائیے گا کہ جب ہمارے اساتذہ کرام پی ایچ ڈی میں انرول ہوتے ہیں، ریسرچز کرتے ہیں، ریسرچ گرانٹ کو لے کر سر کیا مسائل درپیش ہیں؟ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اپنا تھوڑا سا تعارف بتا دوں، میرا نام ڈاکٹر حنیف، میں شعبہ فارمیسی سے میرا تعلق ہے۔ ہم لوگوں نے جب یہاں پہ اپوائنٹ ہوتے ہیں تو ہمارے پاس کچھ ہمارے جو کرائٹیریاز رکھے جاتے ہیں کہ ہماری پروموشن کے، اور اس کے ساتھ ہمارے لیے کچھ انکریمنٹس کے حوالے سے ہمارے بعد جو ہے ہمیں کچھ ڈاکومنٹس دیے جاتے ہیں۔ ان میں جو سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ ریسرچ کا رکھا جاتا ہے، کیونکہ جو یونیورسٹی ٹیچنگ اور جو باقی اسکول اور کالجز کی ٹیچنگ ہے ان میں جو بیسک ڈفرینس وہ ریسرچ کا ہی ہوتا ہے۔ تو ریسرچ کے پوائنٹ آف ویو سے ہم لوگ اپنے کچھ ایسی گرانٹس ہیں جن کے حوالے سے ہم ایچ ای سی کی طرف دیکھتے ہیں، اور دوسرا ہم کچھ انٹرنیشنل گرانٹس کے لیے ہم جو ہے وہ اپلائی کر رہے ہوتے ہیں۔ جو ایچ ای سی کو جو گرانٹس ہیں پچھلے کئی سالوں سے جو ہے وہ ہر گزرتے سال کے ساتھ وہ مشکل سے مشکل کی جا رہی ہے۔ ایچ ای سی لیول پہ پہلے شروع میں اگر آپ سچ گرانٹس کا دیکھیں تو ان میں کیونکہ ایچ ای سی بننے سے پہلے یو جی ایس تھا، یونیورسٹی آپ کے پاس جو ہے وہ جو آپ کو گرانٹس وغیرہ کے حوالے سے دیتا تھا اور اسکالرشپ پرووائڈ کرتا تھا۔ لیکن ایچ ای سی کے آنے کے بعد سے کچھ ایسے معاملات کوشش کی گئی کہ بھئی آپ جو ہے وہ یہاں پر جو لوکل ریسرچ ہے ہماری اس کو پروموٹ کریں۔ اس میں لوگوں نے بہت اچھا سا اپنا جو ہے وہ کولیبوریٹ بھی کیا، کچھ ان کی جو امپرومنٹ بھی ہوئی، لیکن امپرومنٹ کا الٹیمیٹ رزلٹ یہ نکلا کہ ایچ ای سی کے لیول پہ جو بجٹ شارٹ ہوتے ہوئے اگر ایک ٹیچر جو ہے وہ اگر ایک پروجیکٹ جو فیل کرتا ہے کہ کم از کم یہ 10 ملین کا 20 ملین کا ہوگا تو اسے جب یہ سکروٹنائز کرتے ہیں تو یہ کاٹ کے 2 ملین اور 3 ملین میں کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے جب آپ کوئی چیز پرچیز کرنے میں یا ریسرچ کو اپنے پوائنٹ کو پرفارم کرنے کی طرف جاتے ہیں تو وہ چیزیں جو آپ نے 10 ملین کو اپنے پلان کر کے رائٹ کی ہوتی ہیں وہ آپ اسے پرچیز نہیں کر پاتے ہیں، جس سے آپ کا وہ جو ریسرچ کا جو سارا ڈیکورم ہے وہ سارا ڈسٹرب ہوتا ہے، اور الٹیمیٹلی آپ اپنی فائنڈنگس کو جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ رپورٹ نہیں کر پاتے ہیں۔ اور دوسرا یہ سب سے بڑا جو آسپیکٹ یہ ہے کہ اگر ہمیں انٹرنیشنلی اگر ہمیں اپلائی کرنا ہو تو انٹرنیشنلی اپلائی کرنے کے لیے بھی اب ایچ ای سی نے باقاعدہ اپنی ویب سائٹ کو تو بہت اچھا کر دی ہے، کچھ چیزیں انہوں نے جو ہے وہ آپ کو نیشنل انٹرنیشنل اسکالرشپ اور گرانٹس کے حوالے سے کچھ انفارمیشن شیئر کرتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی جو ایچ ای سی کا جو ایک پلیٹ فارم تھا کہ وہ انٹرنیشنل اسکالرس کو، انٹرنیشنل ریسرچرس کو کولیبوریٹ کرواتے، یعنی اس میں جو کنسورشیم ڈیولپ ہوتا ان میں جو ہے وہ کچھ جو آپ کے پاس ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہاں کی کنٹریز اور ہمارے جو ہم لوگ جو انڈر ڈیولپ کنٹریز ہیں وہ سارے مل کے کچھ ریسرچ پروجیکٹس میں جو ہمارے لیول کا جو شیئر ہے تو ہم لوگ کرتے، تو یہ سارے اس میں اس وقت جو ہے وہ مکمل طور پہ فقدان ہے، اور یہ نیڈ ہے کہ اس وقت جو ہے ایچ ای سی اس کو سیریسلی سوچیں، کیونکہ جب تک ہم کولیبوریشن پہ انٹرنیشنل لیول پہ ایچ ای سی کی ہیلپ سے نہیں کام کریں گے اس وقت تک ہم چینجز نہیں لا سکتے۔ جی ایگزیکٹلی اس وقت پرسنل کیپیسٹی پہ کچھ لوگ جو ہے وہ اپنا کام کرتے ہیں، لیکن وہ پرسنل کیپیسٹی میں کام کرنے میں بھی کافی ساری دشواریاں ہیں،
یعنی سٹارٹ میں تو یہ تھا کہ آپ کو جو ہے وہ سپورٹ ہوتی تھی گورنمنٹ کی طرف سے بھی، اور اب آپ کے لیے کیونکہ آپ کے جو انسٹرومنٹس ہیں وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہونے کی وجہ سے، اور آپ کے پاس جو ٹولز ہیں جن پہ آپ نے لوگوں کو وہ ریسرچ کر کے اپنا پارٹ پلے کرنا ہے، وہ پراپر نہ ہونے کی وجہ سے لوگ آپ کی طرف سے اٹریکٹ نہیں ہیں۔ اسی کے مقابلے میں ہمارا ہمسایہ ملک جو ہے اس سے لوگ جو ہے وہ بہت سارے کام جو ہیں وہ اپنے وہاں بیٹھے ہوئے، ایون یورپ کے کنٹریز والے، وہ سارے کے سارے کام آپ کا انڈیا سے کرواتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس جو ہے وہ ریسرچ کی لیبر کاسٹ جو ہے وہ کم ہے، سیم لائک ہمارے ہمسایہ ملک انڈیا میں، وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ اویلیبل ہیں اسٹڈیز کے لیے بھی، ریسرچ کرنے کے لیے بھی، اور وہ لوگ وہاں سے کروانا پریفر کرتے ہیں، جبکہ ہمارے پاس اس لیے نہیں آتے کیونکہ ہمارے جو گورنمنٹ لیول کی جو پالیسیز ہیں وہ فیوریبل نہیں ہیں۔ گورنمنٹ لیول کی پالیسیز ناظرین سن سکتے ہیں آپ، فیوریبل نہیں ہے، جس کی وجہ سے جب ریسرچر جو ہے ہمارا جو ایک ریسرچ کر رہا ہوتا ہے اسے انٹرنیشنلی جو ہے اپروچ کرنا بڑے مشکل مسائل کا سامنا ہوتا ہے۔ اس حوالے سے سر یہ بتائیے گا کہ بات کر رہے ہیں جس طرح ریسرچ کے پروسیس کے حوالے سے، لیکن ایک لیک آف ڈفرینس ہے سر، کافی ہمارا ریسرچ جو ہے نا جب انڈسٹری لیول پر سے جاتی ہیں تو وہاں پر جو یہ نالج ہوتی ہے نہ وہ اسے ایکسیپٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور جہاں پر جو نالج ایک ریسرچر کلیکٹ کرتا ہے، تو سر یہ ایک لیک ہے، ایک بہت بڑا ڈفرینس آ جاتا ہے انڈسٹری کو لے کر اور ہمارے ایجوکیشن سسٹم کو لے کر، اور پریکٹیکل ایجوکیشن کی بھی ہم بات کریں، جب بھی ہمارے نوجوان طلبہ جو ہماری یونیورسٹی سے اسپیشلی پاس آؤٹ ہو کر جاتے ہیں تو آگے انڈسٹریز ان کا بھی جو نالج ہے وہ نہیں سمجھ ہوتی کہ ہمارے یوزفل ہے، ہم آگے سے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بنیادی مسائل کیا؟ جی یہاں پہ آپ نے یہ بہت ہی ویلڈ کویشچن کیا، اور اگر کہا جائے کہ اس وقت جو ہمارا فائنینشیل کرنچ ہے پاکستان کا، اس میں یہ بہت بڑا رول ہے ہمارا کہ جو ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے وہ انڈسٹری کے لیے فیوریبل نہیں ہے، اور جو انڈسٹری ہے جو ہم سے ڈیمانڈ کرتی ہے وہ ہمارا گریجویٹ جو ہمارا جو ریسرچر ہے وہاں جا کے اپنی وہ والی ڈیمانڈز ان کی پوری نہیں کر پاتا۔ اس میں دو بڑی وجوہات ہیں۔ ایک سب سے بڑی بات اگر میں آپ کو اپنی آرگنائزیشن لیول پہ بات کروں جو HEC کے لیول پہ، تو ان میں ہمارے پاس جو ہمارے پروموشن کا جو کرائٹیریا رکھا جاتا ہے وہ ہماری ریسرچ پبلیکیشن رکھا جاتا ہے۔ اس کو میں آپ کے پہ تھوڑا سی بات واضح کر دوں کہ جو چیز پبلیکیشن میں آتی ہے اگر آپ اس کو مارکیٹ میں دیکھیں گے تو شاید ہو سکتا ہے آپ کو کئی سال لگ جائیں کہ وہ مارکیٹ کے اندر ہو۔ فار ایگزامپل اگر آپ نے کوئی نیا مولیکول ڈیولپ کیا ہے ریسرچ میں جو کہ آپ پبلش کر چکے، لیکن یہ مارکیٹ میں آتے ہوئے اس کو شاید آپ کی زندگی میں نہیں آئے گا، آپ کے آنے والے لوگوں کے بعد جا کے کہیں زندگی میں آئے گا۔ تو یہ جو HEC کا جو کرائٹیریا ہے کہ آپ HGR سسٹم ہے ہمارا، اس میں HEC نے جو ہے وہ کچھ کیٹیگریز کی ہیں WXYZ، اور ہماری پروموشن کے لیے انہوں نے W کیٹیگری کو لازمی قرار دیا ہے کہ آپ اس کے اندر پیپرز پبلش کریں گے تب ہم آپ کو پروموٹ کریں گے۔ تو ہمارے جتنا بھی جو ٹیچر کمیونٹی ہے اب اس کا فوکس ٹورڈ پبلشڈ ہو گیا۔ اب وہ پبلش کرنے کی وجہ سے وہ لوگ وہ کام کریں گے جو کہ مارکیٹ میں جن کی چاہے نیڈ ہے یا نہیں ہے، لیکن وہ ایک لیٹسٹ جو ریسرچ ہے اس کی طرف موو کریں گے۔ جہاں تک ہماری جو انڈسٹری کا تعلق ہے، انڈسٹری لیٹسٹ چیز لینے کو تیار نہیں ہے، وہ لوگ اپنی صرف روٹین کے ہی ورک کرتے ہیں۔ کیونکہ ہمارے ہاں کیونکہ میرا تعلق فارمیسی سے اور فارماسیوٹیکل انڈسٹری، اس وقت مور دین 670 فارماسیوٹیکل انڈسٹریز جو ہیں وہ اس وقت پاکستان میں جو ہے وہ کام کر رہی ہیں اور رجسٹرڈ ہیں۔ اب وہ سب کے پاس اگر آپ ان کے پاس یہ نئی ٹیکنالوجی لے کر جائیں گے تو نئی ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنے میں وہ لوگ بہت ڈیلے کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم لوگ تو وہ ہیں جو میٹو بناتے ہیں، یعنی ہم تو صرف کاپی پروڈکٹ بنانے والے ہیں۔ تو جو ریسرچ لیول کے جو پروجیکٹس ہیں یا جو سارے جو پروسیس ہیں وہ تو ہم نے کاپی کرنا ہوتا ہے، تو آپ کو جو آپ کی جو ریسرچ ہے وہاں پہ ان کے لیے یوزفل نہیں رہتی۔ وہ آپ سے ڈسکس کرتے ہیں کہ آپ ہمارے روٹین کے مسائل کو دور کریں۔ اچھا، جو ٹیچر اینڈ پہ یہ ہے کہ جب وہ روٹین کے مسائل آتے ہیں اور وہ اپنا دیکھتا ہے کہ بھائی مجھے یہ پرابلم سالو کرنے میں کیا میری پروموشن میں ہیلپ فل ہوگا، تو آنسر نیگیٹو میں آتا ہے کہ نہیں جی، آپ تو ڈیفینیٹلی اگر آپ یہ بہت بڑا پرابلم ہوگا انڈسٹری کا، لیکن اگر آپ سالو کر بھی دیں گے تو آپ کے لیے پروفائل میں آپ کا 1% بھی یہ چیز ایڈ نہیں ہوگی، تو انکریج نہیں کیا جاتا ڈیفینیٹلی۔ اگر اس کے لیے اگر آپ کے پاس ایک آپ نے جو ڈومین بنائی ہے ہماری پروموشن کے کرائٹیریا میں، تو اس میں کم از کم آپ انڈسٹریل پروجیکٹس کو اگر آپ فوکس کریں گے، ہاں انڈسٹری کا بھی جینین پرابلم جس کو آپ نے ایڈریس کیا ہے، ڈیفینیٹلی وہ آپ کے لیے بہت زیادہ آپ کی اکانومی کے لیے بھی بہتر ہو سکتا ہے، تو وہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہو سکتا ہے۔ تو اب انڈسٹری ایک اور لیول پہ سوچ رہی ہے، پرانے لیول پہ، کہ آپ میں اس کی ایگزامپل دے دیتا ہوں۔ اگر اب اس وقت بایو ٹیکنالوجی کا دور ہے کہ جو لوگوں کو جو ٹریٹ کیا جاتا ہے وہ آپ کو بایولوجیکل ڈرگس کے حوالے سے ٹریٹ کیا جاتا ہے، ہم لوگ اس پہ پبلش کرتے ہیں، ڈیفینیٹلی ہمارے پاس جو اس کا ایک پورا ڈیٹا بھی ہے، لیکن جب ہم اس کو انڈسٹری کے پاس لے کے جاتے ہیں، انڈسٹری کہتی ہے کہ بھائی ہمارے پاس صرف ٹیبلٹ ہے، کیپسول یا سیرپ ہے، ہم تو صرف اسی پہ کام جانتے ہیں۔ تو اگر آپ بایولوجسٹ کو لے کے آئیں تو بایولوجسٹ کا کام ہم لوگ کرتے ہی نہیں ہیں، تو آپ ہمیں وہ ٹیبلٹ کے مسائل حل کرتے ہیں۔ اب یہاں پہ جو ریسرچر ہے وہ بھی ڈبل مائنڈ ہوا، جو ہمارا جو اسٹوڈنٹ ہے اگر ہم اس کو اس لیول کا تیار کرتے ہیں تو وہ نیشنل لیول کا تیار ہوتا ہے۔
وہ انٹرنیشنلی کمپیٹ نہیں کر پاتا. تو اس سارے پروسیس میں HEC کو اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ انڈسٹریز کو بٹھائے, انہیں کہیں کہ آپ اپنے آپ بھی آپ لوگ جو ہے وہ نئی ٹیکنالوجی کی طرف موو کریں, اور جو ہم لوگ ہیں ہمیں بھی کہا جائے کہ آپ کو انکریج کیا جائے گا کہ آپ لوگ اپنی پبلیکیشن کے ساتھ ساتھ اگر آپ کسی انڈسٹری کو بھی سپورٹ کرتے ہیں تو یہ اس سے میرا خیال ہے کچھ بہتری آنے کے چانسز ہو سکتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ جس طرح بھی تمام صورتحال میں بات کی, آج کی اس پروگرام میں ہم نے اساتذہ کے مسائل کے حوالے سے بات کی, کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری ایجوکیشن سسٹم کو جو وسائل یا جو ریسورسز حکومت کی جانب سے ملنے چاہیے تھے, اور جو بجٹ انٹرنیشنلی اسٹینڈرڈ کے مطابق 4% ہے وہ ملنا چاہیے تھا, تو وہ سب کچھ کیا گورنمنٹ دے رہی ہے؟ اس میں بھی بڑا آپ نے کریٹیکل سا کویشچن کیا ہے. کمپیریٹیولی اگر ہم اس وقت کیونکہ بجٹنگ کی سچویشن ہے اور گورنمنٹ بھی اور ہر لیول پہ جو بجٹ کی بات ہو رہی ہے, اگر یہ 4% تک دینا شروع ہو جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا چینج آ جائے گا, کیونکہ اس میں آپ کے پاس جو HEC کے پاس فنڈز ہوں گے اور آپ کے جو ہے وہ آگے اسی لحاظ سے آگے ڈیلیور ہوں گے تو ڈیفینیٹلی وہ افیکٹو ہو سکتے ہیں. لیکن اگر ہم اس کی ایگزیکیوشن دیکھیں ہمارے پریویس ایئرس کے اندر تو ڈیفینیٹلی وہ ہمارے لیے کچھ زیادہ حوصلہ افزا نہیں ہے. ناظرین, جس طرح بات کر رہے ہیں پروگرام میں ٹیچرز کی کافی مسائل ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو ریسرچر ہیں, جتنے ٹیچر ریسرچ کر کے اپنی ریسرچ کو ان کے لیے پبلیکیشن کی طرف جانا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ریسرچ میں جو ہے کرتے وقت کافی جو مسائل ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اس طرح سے ہماری HEC ہمارے ادارے انکریج نہیں کر رہے, اور انٹرنیشنلی بھی گرانٹ جو ہے ایک ریسرچر کو ملنا اس میں بھی بہت زیادہ مسائل کا سامنا رہتا ہے. ٹیچرز کے مسائل ہیں, اسٹوڈنٹس کے مسائل ہیں, ایک ریسرچر کے مسائل ہیں, اور اس تمام صورتحال میں ہماری گورنمنٹ جو ہے اس وقت اگر بجٹ 4% تک مختص جو کر دے اور اسے صحیح طرح سے اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے وہ بھی ہمارے ایجوکیشن سیکٹر پر کروا دے تو شاید یہ مسائل کافی حد تک کم ہو سکتے ہیں. مزید بھی عوامی مسائل اور جو بھی ہمارے اداروں کے مسائل ہیں ٹیم آخر کی آپ کے سامنے رکھے گی. فی الحال کے لیے اپنے میزبان اون عباس کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.